इस वक्त पार्टी को बाहर से खतरा नहीं है, हर वो काम कर लिया है हमारे एस्टेब्लिशमेंट ने जो वो मुंह की खाई है, हमारे लोग उठाए, किंग्स पार्टियों में शामिल किए, हर वो काम किया, मगर उसका फ़ायदा उनको होने के बजाय उल्टा नुकसान हुआ। अब बाज़ाहर ये लगता है कि हमारी पार्टी के अंदर तकसीम कराने की नीयत से कोई ऐसे लोगों को इस्तेमाल किया जा रहा है कि जो मुनासिब नहीं है। बाकी किसी का ये कहना कि बंदे बाहर निकालो, मैं आपको कहता हूँ, मुझे बताएं, मुझे ट्रेन मार्च मैंने किया है पाकिस्तान का, जब से 9 मई के बाद नहीं, पिछले 2 साल में पहला कामयाब तरीन ट्रेन मार्च किया है, और सिंध में जब कोई नहीं जा सकता था, और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी पब्लिक निकली है, आपके पूरे मीडिया ने डायरेक्ट रिपोर्ट किया है, और हम बंदे भी निकालेंगे। पार्टी सिर्फ इमरान खान की है, हम सब इमरान खान के सिपाही हैं, जो इमरान खान के VN के खिलाफ चलेगा वो हमारा नहीं है। खान साहब ने आज मीडिया से वहाँ ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ प्रोसीडिंग्स बातें की हैं, या जो पैगाम दिया है, हम आज वो पैगाम आप तक कम्युनिकेट कर रहे हैं। सबसे पहली बात इमरान खान ने कहा है कि ये फौज हमारी है, ये लोग हमारे हैं, हमें उनसे मोहब्बत है, और खान साहब ने खुद बताया है कि मेरा ख़ानदान कोई आधा फौज में था और आधा ब्यूरोक्रेसी में था, और उनके ही ख़ानदान के एक बरकी और एक नियाजी साहब वो जनरल शहीद हुए थे। तो लिहाजा आर्मी से या फौज से हमें नफरत नहीं है, हमें उनसे मोहब्बत है, मगर एक बात, फौज से कोई मसला नहीं है, लेकिन आज जिस तरह फौज को सियासत में घसीटा जा रहा है, फौज जिसकी बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो बॉर्डर्स पे जा कर के अपना सिक्योरिटी मामलात को संभाले और मुल्क की सालमियत का तहफ़ करे, बजाय उसके कि DGISPR साहब ने कल जो स्टेटमेंट दी है वो ऐसे लगता था जैसे एक पॉलिटिकल पार्टी के वन ऑफ द मेंबर की स्टेटमेंट होती है। और फिर मसला क्या है, जो 9 मई को जो कुछ हुआ, क्या हुआ, सबसे पहले इमरान खान ने सुबह सवेरे एक वीलॉग किया, अपनी स्टेटमेंट दी, और वो स्टेटमेंट ये थी कि जब भी मुझे गिरफ्तार करने आओगे मुझे सिर्फ वारंट ऑफ अरेस्ट दिखाओ और मैं विदाउट एनी रेजिस्टेंस अपने आप को गिरफ्तारी के लिए पेश कर दूंगा। मगर क्या किया, रेंजर्स ने घसीट के हमारे वकीलों को डंडे मार के, इमरान खान को डंडा मार के, और वहां से कॉलर से पकड़ के उनको घसीटते हुए ले गए, और उसके नतीजे में जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक्शन लिया और CCTV फुटेज साथ ले गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जब एक्शन लिया तो उनको कहा कि जी यहाँ तो नैब का कोई ऑफिशियल नहीं था, तो किस तरह आप गिरफ्तार करके ले गए हैं, तो आकर कहा उन्होंने नैब ने कि जी हमने चिट्ठी लिखी थी सेक्टरी इंटीरियर को और उसको कहा था कि तुम रेंजर्स के जरिए या किसी भी जरिए से इसको एग्जीक्यूट करा दो, मगर जब सेक्टरी इंटीरियर उस वक्त के आए तो उसने कहा हमारे तक ये चिट्ठी पहुंची नहीं। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब इमरान खान ने कहा था कि मैं विदाउट रेजिस्टेंस मैं आपको गिरफ्तारी दूंगा, मुझे वारंट ऑफ अरेस्ट दिखाएं, क्यों नहीं दिखाया। नंबर टू, जब वो अदालत की तहवील में थे तो वहां से क्यों गिरफ्तार करके अबडक्ट करके ले गए। नंबर थ्री, क्या रेंजर्स को या SSG कमांडोज जो लोग भी थे उनको ख्वाब आया था, किसने भेजा था कि इमरान खान को गिरफ्तार करो। नंबर फोर, जब ये गिरफ्तारी होती है तो उसके एक दिन के अंदर अंदर 10,000 हमारा वर्कर कैसे गिरफ्तार होता है, और उसके बाद क्या होता है, हमारे 16 से ज़ायद अफराद शहीद होते हैं, हमारे लोगों की तरफ से कोई एक गोली नहीं चली, एहतजाज करना उनका हक था, एहतजाज किया, और आपने देखा हमजा कैंप हो, GHQ हो, कोर कमांडर हाउस हो, या जिस जगह पे भी है, उन्होंने कहा जी CCTV फुटेजेस ख़राब हो गई, और हमने पहले दिन से मुतालबा किया था कि आप इसका जुडिशल कमीशन बनाओ, आप ट्रू सेंस में इसको डिटरमिन करो। और खान साहब जब 2 दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया तो सुप्रीम कोर्ट के पास जाकर जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा कि 9 मई के बाद जी बहुत तोड़ फोड़ हुई है, तो उन्होंने उसकी मजम्मत की, मगर उसके साथ साथ जिस चीज़ का मुतालबा किया कि वो ट्रू फैक्ट सामने लाए जाएं और उसके लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अब मैं आगे चलता हूं, चूंकि खान साहब ने जो कहा है मैं सिर्फ वो आज बात करूंगा आपसे। आगे
ہمارا صرف ایک مطالبہ ہے کہ فوج سیاست میں مداخلت نہ کرے. اور جو انوار کاکڑ ہے وہ جب یہ کہتا ہے کہ فارم 47 کی پیداوار ہے یہ موجودہ حکومت، تو کس فارم 47 تک لانے میں کن کا کردار ہے؟ اور جو آئی ایس پی آر صاحب نے کہا کہ 2014 سے انکوائری کرائیں گے، بہت اچھی بات ہے کراؤ. دھرنا دینا، پروٹیسٹ کرنا ہر پولیٹیکل پارٹی کا یہ حق ہوتا ہے. عمران خان صاحب نے یہ بھی بتایا کہ 3 پولیٹیکل پارٹیز دھرنے بھی دیے، انہوں نے احتجاج کے لیے بھی پروٹیسٹ کال بھی دی، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اور مولانا فضل الرحمان، مگر ایک ایف آئی آر نہیں کاٹی گئی. لیکن جس طرح 9th میں ایک فالس فلیگ آپریشن تھا، اس کے پیچھے بیسیکلی لندن ایگریمنٹ تھا، اور خان صاحب نے 1.5 سال پہلے، آپ کو یاد ہوگا، یہ ایک بات کہی تھی کہ لندن ایگریمنٹ کا یہ ایک پلان کا ایک 3 حصے ہیں. نمبر 1، عمران خان کو جیل میں ڈالا جائے گا، ان کو نااہل کیا جائے گا، الیکشن نہیں لڑنے دیا جائے گا. اور نمبر 2، نواز شریف اور اس کی فیملی کو سارے کے سارے مقدمات سے بری و ذمہ کیا جائے گا. نمبر 3، پارٹی کو ڈسمنٹل کیا جائے گا اور پھر یہ الیکشن میں جائیں گے. مگر آپ نے دیکھا یہ 3 کام ہوئے. ایک چوتھی بات بھی خان صاحب نے 1.5 سال پہلے کی تھی، وہ یہ کہا تھا کہ انشاءاللہ جیتیں گے ہم پھر بھی، اور وہ جیتے الحمدللہ. لیکن جس طریقے سے یہ 3 کام 9th مئی کے حوالے سے کیے گئے، اور خان صاحب نے یہ بھی بتایا کہ آپ یہ بتائیں کہ جو پولیٹیکل پارٹی الیکشن چاہتی ہو، عدالتوں میں ہو کے الیکشن کرا دیں، اور 14 مئی ہائی سپریم کورٹ نے ڈیٹ رکھی تھی الیکشن کی، اور ہمارے پنجاب میں، اور ہم نے تمام اپنی کانسٹیچوئنسی سے کاغذات ناب زندگی بھی جمع کرا دیے تھے، اور کنٹیمپٹ پروسیڈنگس بھی چل رہی تھی. لیکن کیا ہوا، یہ 9th مئی اس لیے بھی تھا کہ تاکہ اس پروسیس کو ڈیلے کیا جائے، اور اس لیے کہ جس پارٹی نے انتشار وہ کرتی ہے کہ جس نے الیکشن سے بھاگنا ہو، ہم تو الیکشن مانگتے تھے. اب یہ 2 شخصیات، جس میں چیف الیکشن کمشنر، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان، نے اس سارے پروسیس میں وہ رول ادا کیا، سہولت کاری تھی جو اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی، یا جو لندن پلان کے ایگریمنٹ کے مطابق جو کہا گیا تھا کہ جناب ان کو پارٹی کو نہ الیکشن لڑنے دو، ان کا بلے کا نشان چھین لو، ان کو ڈسمینٹل کر دو، اور ہر وہ کام ہوا جو کہ لندن ایگریمنٹ کا حصہ تھا اور 9th مئی اس کا 1 آف دی پارٹ تھا. اب ہم آگے آتے ہیں، نواز شریف کو جس طرح فاسٹ ٹریک پہ ان کو سارے مقدمات ختم کیے گئے، جیسے توشہ خانہ ہے، آپ نے دیکھا گاڑی جو کہ نہیں لے سکتے تھے لیکن وہ لے گئے، وہ بھی لے گئے، یوسف گیلانی بھی لے گئے، آصف زرداری بھی لے گئے، لیکن عمران خان کے خلاف جس نے قانون کے مطابق کوئی کام کیا ہے اور قانون کے مطابق تحائف لیے ہیں، تو ان کے خلاف 4th مقدمے کی تیاری ہو رہی ہے. یہ بدنیتی آپ کے سامنے ہے. اب ہم آگے چلتے ہیں کہ جب وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ان کے خلاف مقدمات بننے چاہیے، فوج ہماری آئی ایس پی آر صاحب کہتے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ دنیا کا کوئی اصول بتا دیں کہ آپ جج بھی خود ہوں، ملٹری ٹرائل کے ذریعے آپ سزا دینا چاہتے ہیں، آپ گواہ بھی خود ہوں اور کمپلیننٹ مستغیث بھی خود ہوں. ایک انگریزی کا جملہ ہے، نو ون کین بی اے جج آف ہز اون کاز. ایک طرف آپ کہتے ہو ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد ہیں، ہم پارٹی ہیں جی، ہمارے اوپر حملہ ہوا، آپ تو مدعی بن گئے، مستغیث بن گئے، کمپلیننٹ بن گئے، پھر آپ گواہ بھی بن گئے، آپ نے کہا ہمارے پاس شاہدتے ہیں، پھر تیسری بات خود جج بھی بن گئے، آپ سزا بھی خود دینا چاہتے ہیں. یہ کیسا نظام انصاف ہے؟ اور نظام انصاف سے آپ گلہ کرتے ہیں. آج سپریم کورٹ میں 6 ججز نہیں، پورے پاکستان کی سب عدالتوں نے لکھ کے دیا ہے، ہائی کورٹس نے، تمام ہائی کورٹس نے اور لوئر جوڈیشری نے، کہ نظام انصاف پہ آپ لوگ مداخلت کرتے ہو. جب آپ مداخلت کرتے ہو نظام انصاف میں، اور 6 ججز کے خط میں پہلے پہرے میں لکھا ہوا ہے کہ عمران خان کے خلاف فیصلہ لینے کے لیے ایک جج کے برادر نسبتی کو اغوا کیا گیا، اور باقی ججز کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ تفصیل آپ کے پاس آ چکی ہے، اس پہ میں وقت آپ کا نہیں لینا چاہتا. اب یہ شہباز شریف کا جو کہ فارم 47 کی پیداوار ہے، اور صدر پاکستان ہو، سینٹ ہو، مریم نواز ہو،
ये सारे इलेक्शन हारे हुए हैं, ये एक फ्रॉड एंड फोर्ज इलेक्शन के नतीजे में ये बरसरे इक्तदार हैं, तो हम इनको कैसे तस्लीम कर लें। फिर कहा गया कि जनाब माफी मांगो। भाई माफी तो उससे मांगो जो मजलूम है, जिसके साथ जुल्म किया आपने। सैकड़ों की तादाद में, हजारों की तादाद में हमारे लोगों को आपने उठाया, तशद्दुद किया, जेलों में डाला, नाजायज उनकी फैमिली को हरासा किया, घर तोड़े, और आज भी आप देखेंगे 9 मई के हवाले से हमारे वकीलों पे तशद्दुद हो रहा है लाहौर में। हम उसकी शदीद मुजम्मत करते हैं। आज इस्लामाबाद में, पूरे पंजाब में हमारे कई वर्कर्स को रात छापे मारे गए और कुछ को गिरफ्तार कर लिया गया। ये बहुत बड़ी ज्यादती है, हम इसकी शदीद मुजम्मत करते हैं। आज औरतें हमारी जेल में पड़ी हुई हैं, 20-20 दफा जमानतें हुई हैं, परवेज इलाही समेत डॉक्टर यास्मीन राशिद, हमजा, आलिया, आलिया हमजा, और आप देख लो सनम जावेद और उसके अलावा बहुत सारे, लेकिन अदालतों की जमानतों के बावजूद उनको छुटकारा नहीं मिल रहा। फिर ये कहा गया कि जनाब अमरीका से सफीर से मुलाकात हुई। खान साहब कहते हैं मैंने कब कहा था कि अमरीका से मैं कुट्टी करना चाहता हूँ। मैंने कहा कि साइफर के जरिए मेरे मुल्क के सलामती और खुद मुख्तारी पर हमला मत करो, हमारी ऑटोनोमस स्टेटस को इंटरफेरेंस मत करो। जब आपने मुदाखलत एडमिट कर ली तो उस मुदाखलत के नतीजे में जो कुछ मुल्क की हिफाजत कर सकते थे इमरान खान ने किया, लेकिन उसका यह मतलब नहीं हम अमेरिका से दुश्मनी चाहते हैं, लेकिन हम कहते हैं हमारा ऑटोनोमस स्टेटस है और वो रहना चाहिए, जिसकी वजह से नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने 2 दफा मिनट्स जारी किए और अमेरिकन एम्बेसडर को डिमार्च किया। और उसके साथ साथ मईशत की बात हुई कल ISPR ने, भाई मईशत की यह हालत थी कि 2 साल कोरोना के गुजरने के बावजूद हमारे मुल्क में उस वक्त भी जो लास्ट इनके इन्होंने स्टेटिस्टिक्स दिए हैं 6.2% GDP थी, और आज 0% पे ले गए हैं। इनका पिछले साल का रिजल्ट जो था 0.23% इन्होंने खुद अपना स्टेटिस्टिक्स दिए थे, और इनके ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि हम तो डिफॉल्ट कर चुके हैं। वेयर एज हमारे ज़माने में ये तमाम इंटरनेशनल जो एजेंसीज थी उन्होंने कहा 0 से 5% चांस ऑफ डिफॉल्ट था, लिहाजा हमने मुल्क की मईशत को बेहतर किया। और आपने जो पिछले 1.5 साल में ये रिजीम चेंज ऑपरेशन कराया और उसके नतीजे में जो कुछ मईशत की तबाही हुई, जो आज बेरोजगारी बढ़ी है, आज आपकी इंडस्ट्री बंद हो गई है, आज आपका 22% सूद के ऊपर कोई करने को तैयार नहीं है अपनी इन्वेस्टमेंट आपका। अच्छा, फिर एक और बात खान साहब ने बड़ी अच्छी की कि पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल ने कल जो स्टेटमेंट परसों जारी की है कि आपके मुल्क में इन्वेस्टर को एनवायरनमेंट दें, आपके मुल्क का इन्वेस्टर यहाँ से पैसा लेके जा रहा है और भाग रहा है, तो इसलिए जब तक ये इन्वेस्टमेंट आप अपने मुल्क के लोगों को तहफ़ नहीं देंगे तो बाहर से नहीं आएगी। बहुत शुक्रिया। बेसिकली जो बात यहाँ रिकॉर्ड पर लाना बहुत जरूरी है, आपके सामने मैं यहाँ कितनी दफा आया हूँ और बैरिस्टर गौर साहब ने भी अनाउंसमेंट की है कि मुझे खुद जो है वो एंट्री के मसाइल रहे हैं। 3 महीने तक मुझे जिस जेल में एंट्री पर पाबंदी लगी रही, उसके बाद आप भी किसी दिन मुझे अलाउ किया जाता है और किसी दिन अलाउ नहीं किया जाता। रहा सवाल कि 5 अगस्त इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद कौन कहाँ था, तो मैं सिर्फ आपको इतना बताना चाहता हूँ कि खान साहब के हुक्म के मुताबिक तमाम लीडरशिप ने वो किया जो खान साहब ने उनको हुक्म दिया। खान साहब ने उनको कहा कि आप रुपोश रहें, खान साहब के हुक्म के मुताबिक तमाम लोग पीछे रहे, छुपके रहे, अपना काम जारी रखा और पार्टी को संभाल के रखा, जिसका नतीजा आपने देखा कि 8 फरवरी के इलेक्शन में आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हर हलके के अंदर एक उम्मीदवार दिया और बेहतरीन उम्मीदवार दिया। तहरीक इंसाफ की कामयाबी और इमरान खान की कामयाबी ये रही कि 9 मई के बाद जो ऑपरेशन तहरीक इंसाफ के खिलाफ लॉन्च किया गया, इस लीडरशिप ने, शिबली फराज साहब ने और उमर अयूब साहब ने पूरी पार्टी को न सिर्फ
متحد رکھا بلکہ پارٹی کا کام بھی دن رات چلایا. خان صاحب کی ہدایات ان کو تھی کہ ساری پارٹی باہر آ جائے لیکن آپ دو صاحبان نے سب سے آخر میں آنا ہے. سب سے آخر میں یہ دو صاحبان یعنی عمر ایوب صاحب اور شبلی فراز صاحب منظر عام پہ آئے ہیں. تو منظر عام پہ آنا تھا یا پیچھے رہ کے کام کرنا تھا یہ خان صاحب کی ڈائریکشن تھی. اور پانچ اگست 2023 جس دن خان صاحب اریسٹ ہوئے اور آج تک 8 مئی 2024 پارٹی کا ہر فیصلہ عمران خان نے خود کیا ہے. ایون کور کمیٹی کے ایک ممبر سے لے کے سارے ممبران تک ان کی جو اپروول ہے وہ خان صاحب نے دی. پولیٹیکل کمیٹی کے اندر جس شخص کو شامل کرنا ہے جس شخص کو نکالنا ہے یہ اپروول خان صاحب کرتے ہیں. اسی طرح کب احتجاج ہونا ہے کس جگہ پہ احتجاج ہونا ہے کس قسم کا احتجاج ہونا ہے اس کی اپروول آج بھی خان صاحب کرتے ہیں. اور خان صاحب پارٹی کے تمام معاملات کو ابھی بھی خود چلا رہے ہیں. کسی شخص کا پی ٹی آئی تک غلط رپورٹ دی جا کے سعودی عربین کی جی غلط بات ہے. دیکھیں بتانے دیجئے کیونکہ یہ میرے ریلیٹڈ ہیں. خان صاحب کو کیا صرف اکیلے ہم ملتے ہیں؟ کیا خان صاحب کو خان صاحب کی فیملی نہیں ملتی؟ کیا خان صاحب کو خان صاحب کے دیگر وکلا نہیں ملتے؟ کیا میں شعیب شاہین یا شبلی فراز صاحب ہی صرف ملتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ جب آپ غلط کام کرتے ہیں تو اس کا غلط نتیجہ نکلتا ہے. میں اس وقت یہاں پر کسی شخص کے خلاف کوئی بات نہیں کروں گا. میں صرف ان سے کہوں گا کہ آپ پارٹی کا جو نظام ہے اس کو تباہ و برباد مت کریں. یہ سازش پارٹی کے خلاف 9 مئی اور 9 مئی سے پہلے اور بعد میں کی گئی کہ پارٹی کو تباہ کیا جائے. لیکن اب یہ جو سازش ہے یہ پارٹی کے اندر سے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی کے خلاف کھڑے ہوں. میں صرف ایک چیز واضح کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان پہلے بھی پارٹی کو چلا رہے تھے اور آج دن تک ہم یہاں پہ ایک گھنٹے سے کھڑے ہیں دھوپ میں صرف اس لیے کہ خان صاحب کا سارا پیغام آپ تک پہنچائیں. کیونکہ پہلے جو لوگ یہاں پہ پریس کانفرنس کر رہے تھے وہ اندر نہیں گئے تھے. تو خان صاحب کا ہر پیغام ہر حکم ہر چیز کے لیے ہم سب کی جان قربان ہے اور ہم لوگوں نے کبھی ڈسپلن وائلیٹ نہیں کیا. ہمارے لیے سب سے پرائمری چیز سب سے مقدس چیز عمران خان کی پارٹی اور عمران خان کا مشن ہے. ہماری اپنی ذات کا سوال ہو ہم نے کبھی یہ نہیں کہا میں نے کوئی الیکشن نہیں لڑا مجھے کوئی عہدہ نہیں دیا گیا. میں نے آج تک کسی سے نہ عہدہ مانگا ہے نہ میں عہدے کا متمنی ہوں. لیکن یہاں اگر کسی ایک کو کوئی ایک خاص عہدے کے لیے نہیں سلیکٹ کیا جاتا یا خان صاحب اس کو نہیں دیتے تو وہ باہر آ کے پبلک میں یہ امپریشن دیتے ہیں کہ جیسے ساری پارٹی جو ہے وہ ہائی جیک ہو چکی ہے. پارٹی آج بھی اسی طرح سے قائم ہے. عمران خان ہی ہر فیصلہ کر رہے ہیں اور اس قسم کی باتوں میں کوئی صداقت نہیں. ایک چیز موجودہ جو آپ کی احتجاج کی کمپین ہے نہ صرف اس سے خود کو علیحدہ کر لیا اور انہوں نے چیلنج چھوڑا تمام لیڈرشپ کے لیے کہ آپ مجھے بندے باہر نکال کے دکھائیں کس طرح سے میں سمجھ. پہلی بات تو ایک بات بتا دوں اب اس وقت پارٹی کو باہر سے خطرہ نہیں ہے. ہر وہ کام کر لیا ہے ہمارے اسٹیبلشمنٹ نے جو وہ منہ کی کھائی ہے. ہمارے لوگ اٹھائے کنگز پارٹیوں میں شامل کیے ہر وہ کام کیا مگر اس کا فائدہ ان کو ہونے کے بجائے الٹا نقصان ہوا. اب بظاہر یہ لگتا ہے کہ ہماری پارٹی کے اندر تقسیم کرانے کی نیت سے کوئی ایسے لوگوں کو استعمال کیا جا رہا ہے کہ جو مناسب نہیں ہے. باقی کسی کا یہ کہنا کہ بندے باہر نکالو میں آپ کو کہتا ہوں مجھے بتائیں مجھے ٹرین مارچ میں نے کیا ہے پاکستان کا جب سے 9 مئی کے بعد نہیں پچھلے 2 سال میں پہلا کامیاب ترین ٹرین مارچ کیا ہے اور سندھ میں جب کوئی نہیں جا سکتا تھا اور الحمدللہ اتنی پبلک نکلی ہے آپ کے پورے میڈیا نے ڈائریکٹ رپورٹ کیا ہے اور ہم بندے بھی نکالیں گے. پارٹی صرف عمران خان کی ہے ہم سب عمران خان کے سپاہی ہیں جو عمران خان کے وی این کے خلاف چلے گا وہ ہمارا نہیں ہے.